सोशल मीडिया की फेम लेने के लिए कर रहे हैं कि वाकई कुछ ऐसी है हकीकत? पूरे पाकिस्तान से जब भी आप चेक करेंगे तो अंसर की वाइफ होगी राबिया और राबिया का शोहर होगा अंसर। अब प्यारे भाई ये सारी बातें मैं एक बात बताऊं कानूनन ये सारी बातें बेसबूत है, बेफायदा है। आपका निकाह उससे हुआ पूरे पाकिस्तान में, आपका आईडी कार्ड मारेंगे तो राबिया से आपकी बीवी या राबिया का मारेंगे तो आप उसका शोहर है। अभी तो खतून की 90 दिन की इज्जत नहीं पूरी इस बेचारी की जिसको तलाक हुई है, और उसको बताया जा रहा है ऐसे को 10-15 दिन पहले उन 4 सालों में ये बार आपस में मिलते रहे हैं, कभी पाकिस्तान में कभी दुबई में, उनकी फैमिलीज की तस्वीरें हैं। ये हकीकी शादी है जो नादरा में रजिस्टर्ड भी है, मियां बीवी आपस में घूम फिर भी रहे हैं। किसी जगह पे मैं झूठ लगता हूँ तो आप मेरे खिलाफ कार्रवाई भी कर सकते हैं और आप मुझसे ये कह सकते हैं कि तुमने गलत हरकत की और फिर मैं सारी वहां से आकर माफी मांगूंगा। आप अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान डिजिटल। सोशल मीडिया पे एक कोहराम बच गया है और ये कोहराम मचाने वाले हमारे साथ मौजूद हैं आज फहीम खोखर साहब, जिन्होंने मिस्टर पतलू जो कि टिकटॉक पर लीडर्स के नाम से जाने जाते हैं, उनका एक निकाह नामा मंजर आम पर आया है। उन्होंने एक शो में दावा किया था कि अगर कोई मेरा सिंगल रिलेशनशिप भी किसी लड़की के साथ ले आए तो मैं 1 मिलियन धर्म उसको दूंगा। कोई लड़की इनबॉक्स में मेरा हाय का मैसेज दे दे, मैं 1 मिलियन दिरहम दूंगा उसको, ठीक है। अच्छा, आज तक मैंने पर्सनल में किसी बंदे के साथ बात नहीं की, किसी लड़की के साथ बात नहीं की। ये अभी भी लाइव चलेगा, उनको ये मेरा मैसेज है अभी भी। क्या फहीम खोखर साहब अब 1 मिलियन धर्म के हकदार हैं? और ये सोशल मीडिया पे जो निकाहनामा सामने आया है फहीम साहब लेके आए हैं, क्या इसमें कितनी सच्चाई है, ये आज हम पूछेंगे फहीम खोखर साहब से। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। सर एक तो उनकी मिसेस ने भी किया कि हम मेरे और उसमें रिलेशनशिप था, अब डिवोर्स हो चुकी है। अब ये बताएं कि ये सारा काम आप सोशल मीडिया की फेम लेने के लिए कर रहे हैं कि वाकई कुछ ऐसी है हकीकत? आप भजन ऑनलाइन चेक कर लें पूरे पाकिस्तान में जाकर, पूरे पाकिस्तान से जब भी आप चेक करेंगे तो अंसर की वाइफ होगी राबिया और राबिया का शोहर होगा अंसर। आप नादरा में से चेक करवा लें, आप पाकिस्तान की किसी भी यूनियन काउंसिल से चेक करवा लें। ये नादरा का सिस्टम होता है, जैसे आपकी ऑनलाइन वेरिफिकेशन हो जाती है शनाख्ती कार्ड की, इसी तरह आपकी ऑनलाइन वेरिफिकेशन हो जाती है कि आप शादीशुदा हैं कि गैर शादीशुदा हैं। तो इसमें अगर आपको लगता है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, अवाम को लग रहा है झूठ बोल रहा हूँ, तो मैं आपके प्रोग्राम के फिर तवज्जो से कह देता हूँ कि मैं 1 करोड़ रुपया इनाम दूंगा इस बंदे को अपने पास से। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी वकालत बड़ी खूबसूरत है, इनाम भी दूंगा और फिर मैं सारी आवाम के सामने माफी भी मांगूंगा इससे कि यार मैंने तेरी शोहरत को खराब किया। बात यह है कि भजन शोहरत उसको पहले से अल्लाह ने दी हुई है, और ये तुम्हारे सामने बंदा ना चीज बैठा है, कोई 4.2 मिलियन फॉलोवर ने, कोई 42 लाख फॉलोवर मैनू भी है ने एक पेज पे। अगर मेरे 2-3 पेजेस देखे जाए तो 50 लाख से ज्यादा लोग मुझे भी फॉलो करते हैं। बात यह है कि लोग ये कह रहे हैं, आपने ये सवाल किया है कि फेम लेने के चक्कर में, प्यारे भाई तलाक हो रही है उसकी 2025 में 4 जनवरी को, अभी उस तलाक को तकरीबन 40 दिन हुए हैं, तो हमने क्या फेम उसमें लेना है भाईजान, क्या फेम लेना है उसमें? बात ये कि पुरानी तलाक हुई होती तो हम एकदम से पुराना किस्सा ले आते, जनाब वो फेमस हो गया तो अब आ गए हैं। अभी तो खतून की 90 दिन की इज्जत नहीं पूरी इस बेचारी की जिसको तलाक हुई है, और उसको बताया जा रहा है ऐसे को 10-15 दिन पहले जब मुझसे खातून ने राब्ता किया तो मैंने इस बात का हलफ देता हूँ कि मैंने कहा कि यार इस बात की पहले मैं तस्दीक करूंगा, अगर झूठ हुआ तो फिर जाहिर सी बात है इंसान बेइज्जत होता है। फिर मेरा प्रोफेशन वकालत है, लोग कहते हैं यार वकील झूठ होते हैं। मैंने फिर भाजन लाहौर की यूनियन काउंसिल से मुख्तलिफ से ऑनलाइन चेक किया, पाकिस्तान से चेक करवाया, नादरा चेक करवाया, मियां बीवी पे। फिर मैंने उससे तलाक सर्टिफिकेट उस खातून ने मुझे भेजा, फिर मैं तलाक सर्टिफिकेट चेक किया तो जनाब उसने वाकई तलाक रजिस्टर्ड करवा दी थी, उसको तलाक दे दी थी। तो फिर मुझे इस बात की कंफर्मेशन हो गई, जिस मौलवी ने इसका निकाह पढ़ाया था मैंने उससे भी राब्ता किया, उसको जाके मैं मिला, इकबाल टाउन की यूसी है, 219 यूसी है वो, उधर जाके मैं मौलवी साहब से मिला, हक महर देखा 50 सोले लिखा हुआ, तो फिर ही मैं कानून के कटहरे में लाकर आया, उसको कानूनी कार्रवाई के लिए उसको लीगल नोटिस भेजा कि जनाब आपका ऐसा निकाह हुआ था। तो फिर जनाब उसने वीडियो कॉल पे इस बात को तस्लीम भी कर लिया कि जनाब हमारे घर वाले उनके घर वाले आपस में राब्ते में है, वो कहते हैं कि जो भी हक महर हम अदा कर देंगे और हम इसको जान छुड़वाना चाह रहे हैं। तो इसमें अगर कोई सदाकत नहीं होती तो फिर जाहिर सी बात है, आपको पता है मुआशरा है। आपके पेटी बहन भाई भी ये कह रहे थे, आप पे बहुत ट्रोलिंग कर रहे हैं कि जस्ट पेपर मैरिज है, पेपर मैरिज में हक महर अदा नहीं होता। प्यारे भाई पेपर मैरिज होती है ना, मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जो से बता देता हूँ, पेपर मैरिज में ना तो रुखसी होती है, ना ही मियां बीवी के आपस में मरासम होते हैं, अंडरस्टैंडिंग होती है, अंडरस्टैंडिंग नहीं होती, जैसे एक शर्त होती है कि जनाब इसके मुताबिक होती है। 4 साल में इनका निकाह है, उन 4 सालों में ये बार आपस में मिलते रहे हैं, कभी पाकिस्तान में कभी दुबई में, उनकी फैमिलीज की तस्वीरें हैं जो खतून ने आपको भी सेंड शायद कर दी होंगी, वो आप साथ लगा के दिखा दें कि फैमिली में वालिद वालिदा मौजूद हैं,
اللہ تعالیٰ اس کی والدہ کو جنت نصیب کرے, وہ بھی شادی میں موجود ہیں. اس کے بعد خاتون کبھی اس کے ساتھ دبئی ہے, وہ ویڈیوز موجود ہیں, کبھی گاڑی میں اس کے ساتھ گھوم رہی ہے. یہ پیپر میرج تھوڑی ہوتی ہے, یہ حقیقی شادی ہے جو نادرہ میں رجسٹرڈ بھی ہے, میاں بیوی آپس میں گھوم پھر بھی رہے ہیں. آپ حقیقت میں یہ مسئلہ بنا ہے کہ جب بندے کو فیم مل جاتا ہے نا, تو پھر بندہ یہ سوچتا ہے یار یہ ساری زندگی یہ ویلے لوگوں کو فارغ کریں, پھر بندہ ان چیزوں سے باہر نکلنے کی کوشش کرتا ہے. 4 جنوری کو طلاق ہوئی ہے, ابھی تو یہ 2025 میں طلاق ہوئی ہے. تو وہ آپ ویریفیکیشن کریں, آپ اس چیز کا ثبوت جہاں سے بھی لینا چاہیں لے سکتے ہیں کہ یہ بعد میں ساری کیا آپ مسٹر پتلو سے 1 ملین درہم لیں گے؟ اور یہ بتائیں کیا ان کی سابقہ بیوی کو 50 تولے سونا مل جائے گا؟ بھائی جی, اسلام میں غیر موجل حق مہر لکھا جاتا ہے طلاق کے بعد جو ادا کرنا ہوتا ہے, وہ ہمارے اسلام میں شریعت میں اور قانون میں واضح طور پر ہے, وہ تو اس کو ادا کرنا پڑے گا. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی 10 لاکھ درہم نام لیں گے, تو میں آپ کے پروگرام کے توسط سے کہتا ہوں کہ میں 1 روپیہ بھی نہیں لوں گا. نہ مجھے الحمدللہ اس چیز کی لالچ ہے پیسوں کی, نہ ہی فیم کی لالچ ہے. میں صرف عوام کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یار میں حق پر کھڑا ہوں, میں ایک مظلوم کے ساتھ کھڑا ہوں, میں ایک ظالم کے خلاف کھڑا ہوں, میری ساری باتیں سچ ہیں. یار اگر آپ کو کسی جگہ پہ بھی میں جھوٹ لگتا ہوں تو آپ میرے خلاف کاروائی بھی کر سکتے ہیں, اور آپ مجھ سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ تم نے غلط حرکت کی, اور پھر میں ساری عوام سے آ کے معافی مانگوں. آپ بھی ٹک ٹاک پہ بہت زیادہ فیمس ہیں اور پتلو بھی ہے, اس کے ملینز میں فالوور ہیں. کوئی ایک بندہ تو جھوٹا نکلے گا اور وہ معافی مانگے گا. میں نے کہہ دیا اگر میں جھوٹا ہوں تو میں معافی مانگوں گا, وہ بھی آپ کے پروگرام میں. کیونکہ آپ کی ویڈیو میں پتلو نے صاف کہہ دیا تھا ٹھیک ہے جو حق مہر ہے وہ میرا ادا کر دیتا ہوں, وہ آپ کے سامنے اس میں ایڈمٹ کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. اب پیارے بھائی یہ ساری باتیں میں ایک بات بتاؤں قانوناً آپ کو, یہ ساری باتیں بے سود ہیں, بے فائدہ ہیں. آپ کا نکاح اس سے ہوا ہے پورے پاکستان میں, آپ کا آئی ڈی کارڈ ماریں گے تو رابعہ اسلم آپ کی بیوی ہے, اور رابعہ کا ماریں گے تو آپ اس کا شوہر ہیں. آپ کا 50 تولے حق مہر لکھا ہوا ہے, وہ میرے بھائی آپ کو ادا کرنا ہی پڑنا ہے, کیونکہ قانون میں مطابق اگر بندہ بات ہوگی ہے اس کے ساتھ, اس کے بھائی کے ساتھ میرے بھائی کی بات ہوگی ہے, وہ اس کا جو بنتا ہے وہ لے, میرا اس کے ساتھ تعلق نہیں ہے, اس کا میرے ساتھ تعلق نہیں ہے, بنتا ہے بس ٹھیک ہے آپ اس کو ادا کریں. وہ مجھے کال کر کے کہہ دے کہ وکیل صاحب ہم قانونی کارروائیاں بھی روکنا چاہتے ہیں. تو اب اس میں بتائیے کیس کہاں تک چلے گا اور کب تک چلے گا؟ لیکن یہ پاکستان کی عدالتیں ہیں, کیس چلتا تو ہے لیکن وہ کہتے ہیں دیر نہیں ہے, وہ انشاءاللہ تعالی معاملہ ہمارا حل ہو جائے گا. لیکن بات یہ ہے کہ اس بات کو ثابت کرنا سب سے پہلے یہ ضروری تھا کہ وہ جو مختلف قسم کے ٹی وی چینلز پہ بیٹھ کر کہتا تھا کہ میں اکیلا ہوں, میں سنگل ہوں, کوئی زندگی میں بندہ مجھے ہائے کا لڑکی کا میسج دکھا دے تو جناب میں اس کو 10 لاکھ درہم انعام دوں گا. کوئی لڑکی ان باکس میں میرا ہائے کا میسج دے دے, میں 1 ملین درہم دوں گا. وہ سارے اس کے چیلنج جو تھے نا وہ اس کے منہ پر لگے ہیں لگے, جیسے ان کی میسز نے, اور جو ریکارڈنگ ہے جو ہم چلائیں گے بھی اور ویوز کو دکھائیں گے بھی کہ اصل چہرہ پتلو کا کیا ہے. وہ تو ٹک ٹاک لائیو پہ آ کر لڑکیوں کو تو سامنے وہ کہتی حجاب کر کے آؤ, وہ تو اپنے آپ کو بہت معصوم اور مولوی ٹائپ سمجھتا ہے, لیکن اندر سے وہ اتنا بھیانک ہے. چلیں بھائی جناب آپ تک وائسیں بھی آ گئی ہیں, آپ کو انہوں نے ساری وائسیں سینڈ کر دی ہیں, انہوں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ جناب مجھے پریشرائز کر رہا ہے کہ پاکستان آئی تو یہ کر دوں گا. باقی بھی سارے معاملات ہیں, تصاویر بھی آ چکی ہیں, نکاح نامہ بھی رجسٹرڈ ہے آپ کے پاس, ساری چیزوں کی تصدیق کر لیں, آپ کو خود ہی پتہ چلے. تھریڈز آئی ہیں آپ کو؟ تھریڈ سے میں نہیں گھبراتا, وکالت درویشوں کا پیشہ ہے الحمدللہ, اور بڑے سارے لوگوں نے فون کر کے یہ وہ, میں آج ہی الحمدللہ گیا تھا FI سائبر کرائم میں, جن لوگوں نے میرا نام لے کے میری تصویر لگا کے میرے خلاف ویڈیوز بنائی ہیں, میں ان کے خلاف ضرور کارروائی کروں گا, کیونکہ میں نے اپنی زندگی میں نہ کبھی کسی کو گالی دی ہے, نہ کبھی کسی کو برا بھلا کہا ہے. تو جو شخص مجھے برا بھلا کہے گا یا میری تصویر لگا کے مجھے والد کو یا والدہ کو گالی دے گا یا میرے بارے میں بکواس بکے گا, تو پھر میں اس کے خلاف قانونی کارروائی تو ضرور کروں گا. میں نے 22 لوگوں کے نام دیے ہیں FI سائبر کرائم میں, انشاءاللہ تعالیٰ ان کے خلاف FIR بھی کرواؤں گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ انہیں بتاؤں گا کہ کس طرح کسی وکیل کے بارے میں اس طرح بے الفاظ بولے جاتے ہیں. تھینک یو. ناظرین یہ تھے فہیم کھوکھر صاحب. کمنٹ باکس آپ کے لیے, آپ اپنی رائے کا ضرور استعمال کیجیے گا, اور کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا ہے کہ کون ٹھیک ہے اور کون غلط ہے. تب تک کے لیے حسن شہباز کو اجازت دیں. اللہ حافظ.